आप देख रहे हैं STV लद्दाख आवाज घर घर की। अस्सलामुअलैकुम जुले मोहतरम अज़ीज़ हमवतनों, जैसा कि आप सबको मालूम है कि 3 फरवरी को लेह में लेह चलो कॉल दी गई है लेह एपेक्स बॉडी और कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस की तरफ से। इसी तरह करगिल में करगिल बंद की कॉल दी गई है करगिल डेमोक्रेटिक अलायंस और लेह एपेक्स बॉडी की जानिब से। मेरी आपसे 2 गुजारिशात हैं। एक गुजारिश ये है कि करगिल में जो बंद की कॉल दी गई है इसको बहुत ही सख्ती के साथ कामयाब बनाएं, इसको कामयाबी से हमकिनार कराएं और लेह में जितने भी करगिल से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं और लेह के जो बासी हैं उन सब से गुजारिश है कि वो इस लेह चलो कॉल को भी कामयाब बनाएं। यह हम सब की मुश्तरका जद्दोजहद है, हम सब की मुश्तरका लड़ाई है जमहूरियत के लिए, अपने ज़मीनों, अपनी सकाफ़त, अपनी ज़बान, अपनी तहज़ीब के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और सिख शेड्यूल स्टेटहुड की जो डिमांड्स हैं उसको पूरा करने के लिए। उसके साथ साथ 5 अगस्त 2019 के बाद से जब से रियासत तक़सीम हुई और हमें यूनियन टेरिटरी बनाया गया तब से लेकर आज तक लद्दाख में जो बेरोज़गार नौजवानों की तादाद है वो बढ़ती जा रही है। लोगों को नौकरियां नहीं है, गेजेटेड हमारे PhD होल्डर्स जो है वो दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं, भटक रहे हैं। लद्दाख में पब्लिक सर्विस कमीशन का क़याम नहीं है। तो इन तमाम मुतालिबात को लेकर, जॉब रिजर्वेशंस के इशू को लेकर, जॉब सिक्योरिटी के इशू को लेकर और पार्लियामेंट के अंदर हमारी नुमाइंदगी को लेकर, क्योंकि हमसे वादा किया गया था, फ्लोर ऑफ द हाउस से वादा किया गया था कि लद्दाख को एम्पावर किया जाएगा, लेकिन आज लद्दाख जो है एक तारीख़ी डिसएम्पावरमेंट के बुरे दौर से गुज़र रहा है। हमें उम्मीद है कि हम और आपकी ये मुश्तरका जद्दोजहद रंग लाएगी। हम सबको इस वक्त आपसी इख्तिलाफ़ात को बालाए ताक़ रख कर अपनी बका की लड़ाई के लिए, अपने मुस्तक़बिल की लड़ाई के लिए मुत्तहिद होना पड़ेगा। उम्मीद है कि हमारी ये लड़ाई कामयाब होगी। मैं जमीयतुल उलमा इस्ना अशरिया के नुमाइंदे की हैसियत से करगिल के तमाम आवाम से, लेह के तमाम आवाम से मैं अपील करना चाहूँगा कि इस कॉल को मुश्तरका तौर पर जो है कामयाब बनाएँ। लेह में जो लोग हैं वो लेह चलो में शरीक हों और करगिल बंद की कॉल जो है करगिल के तमाम सब डिवीज़न्स और तमाम ब्लॉक्स के अंदर, करगिल टाउन के अंदर इस कॉल को कामयाब बना करके अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएँ। इंशाअल्लाह कामयाबी हम सब की होगी और ये हम सब की कामयाबी के लिए ये जद्दोजहद है, हमारे मुस्तक़बिल के लिए, बेहतर मुस्तक़बिल के लिए हमारी मुश्तरका जद्दोजहद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सैयद हसन अल-मौसवी, रिप्रेजेंटेटिव अंजुमन इनक़लाब मेहदी शुरू करगिल लद्दाख। यहाँ तमाम अवामा खत्ते लद्दाख अवामा अपील बेत कि KDA न एपेक्स बॉडीज़ मीटिंग बसे कि जो फैसला लें सुख 3 तारीख़ लेह चलो काल और करगिल बंद, लिहाजा मतंगंग मस्त ताउन बसे ड्यू भरपूर कामयाब भी कोशिश बार गुशजिन एपेक्स बॉडी न KDS नती कौम मफाती मिंगना, कौम मुस्तक़बिली मिंगना, खत्ते लद्दाखी शिनाख्ती मिंगना कुछ जद्दोजहद बेत और नती कौम वजूदी मिंगना कुछ ड्यूटी मेहनत बेत। अंजुमन इनक़लाब मेहदी करगिल लद्दाख हर वक़्त KDA न एपेक्स बॉडी के साथ युत, लिहाजा अस्क्या खुसूसन नती सूरी करगिल सूरी अवामा गुजारिश बेत कि ख्वेंदी मिशन पू कामयाब बसे नतिस खोंग में भरपूर ताउन बार गुशसिन। बाकी वसलाम जुले। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बहैसियत प्रेसिडेंट अहले सुन्नत व जमात तमाम करगिल के अवाम, करगिल डिस्ट्रिक्ट के अवाम से गुजारिश करता हूँ कि वो जो है एपेक्स और KDA ने जो मुश्तरका फ़ैसला लिया है 3 तारीख को लेह चलो और करगिल में जो है बंद का, तो उस 3 तारीख के जो बंद का जो है पूरा सब लोग हिमायत करके सुबह के 7 बजे से शाम को 4 बजे तक मुकम्मल हड़ताल रहेगा। तो ख़ास कर मैं अपने द्रास के गयूर आम से रिक्वेस्ट करूंगा कि वहाँ के दुकानदारों से, वहाँ के ट्रांसपोर्टरों से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि वो जो है इस कॉल को बिल्कुल इस कॉल को कामयाब करें ताकि हमारे मुस्तकबिल का जो सवाल है
وہ جو ہے حل ہو جائے. یہ مسئلہ جو ہے ہمارے اپنے مستقبل کا ہے، اس لیے سب کو خیال رکھ کے اس کال کا پورا بھرپور اس حصہ لینا پڑے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جلے. جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ گزشتہ 4-5 سالوں سے جو ہے جب سے ری آرگنائزیشن ہوا ہے جموں کشمیر اسٹیٹ کا، اور جب سے لداخ کو الگ سے یونین ٹیریٹری کا درجہ دیا گیا ہے، تب سے لے کر آج تک خطہ لداخ کے لوگوں کے بہت سارے مشکلات ہیں، جن میں اسٹیٹ ہوڈ کو لے کر، جس میں ہمارے کرگل ڈیموکریٹک الائنس اور لداخ ایپیکس باڈی کی طرف سے جو 4 ایجنڈا ہے، جس میں پہلا ہمارا لداخ کو اسٹیٹ ہوڈ کا درجہ دینا ہے، دوسرا جو ہے 6 شیڈول آف کانسٹیٹیوشن کو جو ہے وہ نافذ کرنا ہے لداخ میں، اس کے ساتھ ساتھ سپریٹ جو لوک سبھا کی سیٹیں ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان امپلائمنٹ کو ختم کرنے اور پبلک سروس کمیشن کا قیام کرنے کے لیے آج تک جو جدوجہد جاری ہے ایپیکس باڈی اور کرگل ڈیموکریٹک الائنس کی طرف سے، اس سلسلے میں کئی میٹنگیں جو ہے وہ ہوم منسٹری کے ساتھ ہوئی ہے. اور پچھلا ریسنٹ میٹنگ کچھ دنوں پہلے ہوئی تھی، جس میں انہوں نے ہمیں ڈرافٹ وہ مانگا تھا یہاں سے ہمارے ایجنڈاز کو لے کر، لیکن اس پر ابھی تک کوئی رد و عمل جو ہے منسٹری آف ہوم افیئرس کی طرف سے نہیں ہو رہا ہے. اس چیز کو لے کر مشترکہ طور پر لے ایپیکس باڈی اور کرگل ڈیموکریٹک الائنس نے 3 فروری 2024 سنیچروار کے دن لیہ میں لیہ چلو کی کال اور کرگل میں مکمل طور پر کرگل بند کی کال دی ہے. تو ہمیں امید ہے کہ جتنے بھی ہمارے اسٹیک ہولڈرز ہیں، ہمارے مستقبل کو دیکھ کر، ہمارے فیوچر کو دیکھ کر، ہمارے آنے والے جنریشنز کو دیکھ کر اس ہڑتال کی کال کو پوری طرح سے جو ہے وہ اس کو کامیاب کریں گے. اور ساتھ ہی ساتھ جو بھی کرگل کے لوگ جو لیہ میں مقیم ہیں، ان سے بھی گزارش ہے کہ لیہ چلو کے کال میں برابر کا شریک ہو کر دونوں ڈسٹرکٹ کے یکجہتی کا اظہار کریں اور گورنمنٹ کو اپنے مسائل سے آگاہ کریں. شکریہ. السلام علیکم جولے. جس طرح ناصر صاحب نے ابھی ڈیٹیل میں کہا ہے کہ ابھی ہمارے جو ڈیمانڈس ہے 4 پوائنٹ ایجنڈے کو لے کے، جو پچھلے کئی سالوں سے لیہ ایپیکس باڈی اور کرگل ڈیموکریٹک الائنس کے بینر تلے پورے لداخ کے عوام جو ہے سراپا احتجاج پہ ہے، اس کا ایک کڑی چونکہ جو ایم ایچ اے نے پچھلی میٹنگ میں ہم سے یہ وعدہ کیا تھا کہ بہت جلد جو ہے اس کے اوپر اور میٹنگ رکھ کے جو ہمارے 4 پوائنٹ ایجنڈا جس کا ہم نے ان کو لکھ کے بھی دیا تھا، اس پہ غور کریں گے. ابھی تک اس کا کوئی سنوائی نہیں ہوا، لہٰذا لیہ ایپیکس باڈی اور کرگل ڈیموکریٹک الائنس نے جوائنٹلی جو ایک بار پھر احتجاج پہ جانے کا فیصلہ کیا ہے. اسی کے تحت 3 تاریخ کو لیہ چلو اور کرگل بند کا ہم نے یہ پروگرام بنایا ہے، جس میں لیہ میں لیہ چالو کے تحت جو ہے وہ پلے گراؤنڈ میں سب کو جمع ہونا ہے. تو جتنے بھی کرگل کے پبلک لیہ میں ہو یا لیہ سے کرگل سے لیہ جس کو جو پہنچ سکے وہ لیہ چلو کے اس ریلی میں شمولیت کرے. اور کرگل میں کرگل بند کا کال ہم نے دیا ہے. اس کرگل بند کو کامیاب کرنے کے لیے میں کے ڈی اے کی طرف سے تمام اسٹیک ہولڈرز، جس میں ہمارے دکاندار ہیں، ہمارے ٹرانسپورٹرز ہیں، ہر پرائیویٹ گاڑی ہو چاہے کوئی بھی ہو، 3 تاریخ کو صبح 7-8 بجے سے لے کے شام کو 4 بجے تک مکمل ہڑتال بند رہے گا. لہٰذا تمام لوگوں سے اپیل ہے کہ اس کو ساتھ دے کے جو اس بند کو کامیاب کرے، تاکہ گورنمنٹ آف انڈیا جو ہے ہمارے جو ڈیمانڈ ہے ان پہ غور کر کے ہمارے ساتھ یہ بات چیت شروع کرے. شکریہ والسلام علیکم.